फैसला बाद डिवीजन में टीबी का मर्ज खतरनाक होने लगा। गुज़श्ता साल की निस्बत मरीजों की तादाद में 30% इजाफा। तहसील समंदरी और तांदियावाला में सबसे ज्यादा मरीज रिपोर्ट हुए। डिस्ट्रिक्ट टीबी कंट्रोल ने खतरनाक सूरत हाल से आगाह कर दिया। डॉक्टर साकिब मुनीर कहते हैं 15 से 45 साल के अफराद ज्यादा मुतासर हो रहे हैं। टीबी के खौफ से मरीज मुआलिज से रुजू ही नहीं कर पाते। हुकूमत मर्ज की तशखीस से इलाज तक मुफ्त सहूलियात फराहम कर रही है। केसेस जो हैं उनको हम बड़े सिंक्रोनाइज मैनर में जो है उनकी तमाम केसेस को हम लेके उनको इन्वेस्टिगेट और उनको मेडिसिन जो है वो प्रोवाइड कर रहे हैं। डिवीजन भर में एक बार फिर बादल बरस पड़े। मूसलाधार बारिश से मौसम ठंडा और खुशगवार हो गया। धूल मट्टी से अते दरख्त लहलहाने लगे। गर्मी और लोड शेडिंग के सताए शहरियों ने सुख का सांस लिया। फैसलाबाद में घंघोर घटाएं छाई, जबकि अब्र रहमत ने गर्मी का जोर तोड़ दिया। रिमझिम ने रंग जमाया तो फैसलाबादियों के चेहरे भी खिल उठे। बारिशों का सिलसिला आज और कल जारी रहने की पेशगोई। बादलों की घन गरज, बारिश के सामने फेस्को का तफसीली निजाम बेबस। फेस्को के 150 फीडर स्ट्रिप कर गए। फैसलाबाद में मिल्लत टाउन, मदीना टाउन, इस्लाम नगर, गुलिस्तान कॉलोनी, मंसूराबाद और निशात आबाद समेत बेशतर इलाकों की बिजली बंद। फेस्को ने मरम्मती काम पर करोड़ों खर्च किए मगर बेहतरी न आ सकी। कमिश्नर फैसलाबाद जाहिद हुसैन की ताजिर रहनुमाओं से मुलाकात। ख्वाजा शाहिद रजाक सेका और असलम भल्ली समेत दीगर की शिरकत। मार्केटें जल्द बंद करने के मुमकिना सरकारी फैसले पर तबादला ख्याल। ताजिर बरादरी बाजार 9 बजे, जबकि होटल, बेकरियां और फूड पॉइंट्स रात 11 बजे बंद करने पर राजी। कमिश्नर ने प्रपोजल हुकूमत को भेज दिया। हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत पंजाब की तरफ से एक मुमकिना फैसला हो सकता है कि एनर्जी बचाने के लिए जो स्ट्रेस है उसको ख़त्म करने के लिए 9 बजे मार्केट्स बंद की जाएं। एक तरफ गैस बंदिश, दूसरी तरफ बिजली की लोड शेडिंग। टेक्सटाइल सेक्टर दोहरी मुश्किल में। 80% इंडस्ट्री बंद होने से प्रोसेसिंग सेक्टर भी परेशानी का शिकार। कॉस्ट ऑफ डूइंग बढ़ गई। तवानाई बहरान पर काबू न पाया गया तो नए ऑर्डर्स मुतासिर होंगे। साबिक सीनियर वाइस चेयरमैन रेहान अशरफ ने तहफ्फुज़ात बता दिए, जबकि एक्सपोर्टर्स को हुकूमती वादे के बावजूद आरपीओ फंड्स भी जारी न हो सके। डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया मजीद हल्कान। इंटरबैंक में डॉलर 83 पैसे महंगा 208 रुपए 50 पैसे का हो गया। नई हुकूमत आने के बाद डॉलर 26 रुपए 49 पैसे महंगा हुआ। महंगाई के आफ्टर शॉक, तामीराती मटीरियल की लागत मजीद बढ़ गई। फी बोरी सीमेंट 70 रुपए महंगी 1020 रुपए की हो गई। आम आदमी के साथ तामीराती शोबे से वाबस्ता कारोबारी अफराद भी परेशान। ताजिरों ने महंगी बिजली, डॉलर और कोयले की बढ़ती कीमत वजह करार दी। अप्लाइड 4 गाड़ी मालिकान के लिए अच्छी खबर। 300 किलोमीटर तक चालान नहीं होगा। 300 किलोमीटर चलने के बाद जुर्माना होगा, गाड़ी भी बंद होगी। पीटीओ तनवीर अहमद मलिक ने स्पीडोमीटर चेक करने की हिदायत कर दी। फैसलाबाद में शहरी से ओवरचार्जिंग, करीम कंपनी को महंगी पड़ गई। सारिफ अदालत का करीम कंपनी को शहरी के 648 रुपए वापस करने का हुक्म। ज़हनी अजियत से 2-4 करने पर 10,000 रुपए जुर्माना भी किया। लाहौर हाई कोर्ट ने ज़िमनी इंतखाबात के दौरान फैसलाबाद में तरक्याती स्कीमों के इजरा के खिलाफ केस निपटा दिया। चीफ सेक्रेटरी का इलेक्शन के बाद नई स्कीम जारी न करने का बयान। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने भी तरक्याती काम न कराने की रिपोर्ट पेश कर दी। उधर फैसलाबाद पीपी 97 में ज़िमनी इंतखाब के हवाले से इलेक्शन कमीशन मुतहरिक। तरक्याती कामों के ऐलान पर उम्मीदवार अजमल चीमा को नोटिस जारी। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर ने वजाहत के लिए तलब कर दिया। बिलावल भुट्टो की कामयाब सफारतकारी से पाकिस्तान का नाम FATF ग्रे लिस्ट से निकला। इमरान खान ने IMC से किए गए वादों से इनहराफ किया। सीनियर सूबाई वजीर सैयद हसन मुर्तजा की चन्योर प्रेस क्लब में मीडिया टॉक। बोले, प्राइस कंट्रोल कमेटियों के जरिए महंगाई का जिन काबू करने की कोशिश कर रहे हैं।
تانیہوالہ سے نون لیگی رہنما شہید داؤد بٹ کپتان کے کھلاڑی بن گئے۔ ریاض فتیانہ کی قیادت میں شہید داؤد کے وفد کی اسد عمر سے ملاقات۔ صدر انجمن تاجران مقصود بٹ اور سابق صدر بار مہر سخاوت فتیانہ سمیت دیگر وفد کا حصہ تھے۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پاکستان پوسٹ خالد جاوید کا جی پی او فیصل آباد کا دورہ۔ چیف پوسٹ ماسٹر چودھری فیاض احمد میکن اور ڈپٹی پوسٹ ماسٹر جنرل لاہور میڈم سعدیہ بھی ہمراہ۔ پاکستان پوسٹ اور نیشنل بینک میں بجلی کے بلوں کی رقوم جمع کرنے کے معاہدے پر تبادلہ خیال کیا۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ احمد کمال مان کی زیر صدارت کھاد فراہمی کا جائزہ اجلاس۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت اختر حسین نے بریفنگ دی۔ کھاد ڈیلرز بھی شریک ہوئے۔ ڈی سی کی ڈیلرز کو کاشتکار تک کھاد کی شفاف فراہمی کے لیے ہدایات جاری۔ چنیوٹ کے مزدوروں کے لیے میرج گرانٹ، ڈیتھ گرانٹ اور ٹیلنٹ اسکالرشپس۔ ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر نے 9 مزدوروں میں 17 لاکھ روپے تقسیم کیے۔ مزدور رہنماؤں نے ایک سال میں 2 کروڑ کی گرانٹ جاری کرنا خوش آئند قرار دیا۔ فیصل آباد کے 8 بازاروں کے تاجروں کی سی ٹی او سے ملاقات۔ بازاروں میں بے ہنگم پارکنگ کے خاتمے اور غیر ضروری گاڑیوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ سی ٹی او نے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرا دی۔ محکمہ تعلیم پنجاب کا انوکھا قانون، گریجویشن پر ترقی ملے گی لیکن ماسٹرز ڈگری کے برابر بی ایس پروگرام پر نہیں۔ 4 سالہ بی ایس ماسٹر ڈگری کے برابر ہے، ترقی دی جائے، اساتذہ نے مطالبہ کر دیا۔ این ایف سی انسٹیٹیوٹ فیصل آباد میں IEEE کے اشتراک سے ٹیکنو وار مقابلے۔ طلبہ کے مابین ای گیمنگ، اسپیڈو پروگرامنگ اور لوڈو سمیت مختلف مقابلے کرائے گئے۔ ایچ او ڈی الیکٹریکل انجینئرنگ ڈاکٹر بدرالسلام اور دیگر اساتذہ نے جائزہ لیا۔ فیصل آباد میں پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کا افتتاح۔ شیرٹن مارکی میں ایکسپو 19 جون تک جاری رہے گی۔ گھریلو اور دفتری فرنیچر سمیت دیگر اشیاء رکھی گئی ہیں۔ شہریوں کے لیے 50% تک رعایت۔ ڈائریکٹر عدنان افضل کہتے ہیں ایکسپو میں شہری برانڈز کی سستی اشیاء بآسانی خرید سکتے ہیں۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کی قائمہ کمیٹی برائے کبڈی کے زیر اہتمام ایک روزہ ٹیکنیکل ٹریننگ، کبڈی کے امپائرز، کھلاڑیوں اور دیگر سٹاف کو تربیت دی گئی۔ اور چنیوٹ میں رمجھم کے بعد موسم سہانا، شہری فیملیز کے ہمراہ موسم سے لطف اندوز ہونے دریائے چناب کے کنارے پہنچ گئے۔ سیلفیاں لیتے اور کھابے اڑاتے بچے اور خواتین خوب خوش نظر آئے۔ کسی نے کی کشتی کی سواری اور کوئی چٹپٹی چیزیں کھا کر موسم کا مزہ لیتا رہا۔